बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फवाद अनवर। अपने आज के इस प्रोग्राम में ज़रा पीटीआई कराची डिवीज़न के प्रेसिडेंट जनाब फिरदौस शमीम नकवी साहब के गुज़िश्ता रोज़ दिए जाने वाले बयान के हवाले से बात करेंगे और ये ज़रूर जानने की कोशिश करेंगे कि जो उन्होंने बयान दिया MQM को अपने साथ मिलाना एक मजबूरी करार दिया, तो जिस तरीके से पीटीआई ऑफिशियली इस बयान को डिसोन कर चुकी है और कह चुकी है कि ये बाकायदा तौर पर फिरदौस शमीम नकवी साहब का अपना बयान हो सकता है, अलबत्ता पीटीआई का इस बयान से कोई लेना देना नहीं। लेकिन चूंकि फिरदौस शमीम नकवी एक सीनियर पोजीशन रखते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे और पूरे कराची डिवीजन को एक तरह से हेड भी करते हैं, तो एक ऐसी अहम शख्सियत की जानिब से इस अहम मोड़ पर ऐसा बयान आना कई सवालात भी उठा देता है। तो इन तमाम मामलात पर अपने आज के इस प्रोग्राम में जरा दो टोक बात करने की कोशिश करेंगे। ये जरूर जानने की कोशिश करेंगे कि आया वो क्या कुछ मामलात हैं कि जिनकी बुनियाद पर फिरदौस शमीम नकवी साहब ये कहने पर मजबूर हुए कि MQM के साथ अगर हाथ मिलाया जा रहा है या MQM को अगर साथ रखा जा रहा है तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मजबूरी है, और साथ साथ उन्होंने MQM की नाकामी का तमाम तर मलबा मेयर कराची जनाब वसीम अख्तर साहब के ऊपर भी डाल दिया। तो अपने आज के इस प्रोग्राम में इन तमाम तर मामलात पर जरा गुफ्तगू करेंगे। स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मुक्तदा मंसूर साहब, जो कि सीनियर एनालिस्ट हैं। सर, बहुत बहुत शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त आप हमें देने जा रहे हैं। उनके साथ तशरीफ फरमा है जनाब डॉक्टर नदीम मकबूल, जो कि MQM से वाबस्ता हैं। सर, बहुत बहुत शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में आप भी अपना कीमती वक्त हमें देने जा रहे हैं। और साथ साथ जनाब अशरफ कुरैशी साहब ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें आज के इस प्रोग्राम में ज्वाइन किया है। तो गुफ्तगू आगाज़ मुख्तलिफ साहब, मैं चाहूंगा जरा शॉर्ट मुझे बताइएगा कल का बयान फिरदौस शमीम नकवी साहब का, जिस तरीके से पीटीआई ने डिसोन कर दिया, ये कोई पहली एग्जाम्पल नहीं है कि जब हम देख रहे हैं कि किसी सीनियर पॉलिटिशियन की तरफ से कोई बयान आया हो, बाद में उस नैरेटिव को पार्टी क़यादत ने ये कह दिया हो कि जी उनकी ज़ाती राय हो सकती है। मैं रज़ा रब्बानी साहब वाले बयान की तरफ भी इशारा कर रहा हूँ और दीगर अहम बयानात आ चुके हैं। आप इसको नादानिस्ता तौर पर अदा किए गए अल्फाज कहते हैं या तो कहते हैं कि नहीं कोई प्लान्ड वे में ये चीज़ कही गई है? मुख्तदा साहब। बहुत शुक्रिया फवाद। देखिए, आपने आज मेरा कॉलम पढ़ा होगा और मैंने उसमें ये लिखा है कि तहरीक इंसाफ की जो सूबाई क़यादत है, कम अज़ कम वफाकी क़यादत तो शायद एक्सेप्ट कर ले, लेकिन सूबाई क़यादत के लिए किसी तौर पर भी MQM काबिल कबूल नहीं होगी, क्योंकि वो रिप्लेसमेंट का तसव्वुर लेकर आए हैं, MQM को रिप्लेस करने का। और 2013 में भी उनका यही नारा था। और अब उन्होंने जो है वो कौमी असम्बली में, सूबाई असम्बली में अच्छी खासी नशिस्तें जो हासिल की हैं, और वो भी अर्बन सिंध में हासिल की हैं, रूरल सिंध में हासिल नहीं की हैं। तो लाजमी बात है कि उनके जहन में ये तसव्वुर है कि अब हमने जो बकिया नशिस्तें हैं उन पर भी जो है हम अगले इलेक्शन तक उनको हासिल करें और उन तक पहुँचें। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर ये बयान एक नेचुरल है। लेकिन होता यह है कि जैसा आपने तस्करा भी किया, मैं 30 साल पीछे जाऊंगा कि जब पीपल्स पार्टी के साथ मुआहिदा हो रहा था 88 के अंदर, तो भी ये था कि एक लीडर जो है वो बयान देता था कि MQM ने ये कर दिया, MQM ने वो कर दिया, और दूसरी तरफ दूसरा एक लीडर जो था वो उस पर जो है मरहम रख रहा होता था कि नहीं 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 ऐसी बात नहीं। तो मेरे ख्याल में, बहुत माजरत के साथ अर्ज़ करूँगा मैं, कि ये बयान जो है नादानिस्ता भी नहीं है और ज़ाती भी नहीं है, ये बाकायदगी के साथ एक प्लान्ड बयान है ताकि MQM को भी उसको जता दिया जाए कि इसका मकाम ये है, और जो सूबाई क़यादत है उसका भी मैसेज कन्वे कर दिया जाए। ठीक है, सूबाई क़यादत की चूंकि बात करना है अशरफ कुरैशी साहब, आप पायनियर्स में से पीटीआई के और खुद भी पीटीआई के जो इंट्रा पार्टी कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उसका शिकार भी रह चुके हैं और उसके हवाले से अपनी आवाज़ भी उठा चुके हैं। तो क्या सूबाई क़यादत की सोच वही है? आप जरा दो टोक बात करते हैं, मैं चाहूँगा कि इस बार भी दो टोक बात की जाए जो मुक्तदा साहब जिस जानिब इशारा कर रहे थे। नहीं, ऐसा मेरे ख्याल में मैं तलाब करूँगा इनकी हज़रत मोहतरम की राय से कि ऐसा कुछ नहीं है। ये स्टेटमेंट जो फिरदौस का है वो कोई वक्ती कुछ इस तरह की कुछ सिचुएशन में दिया गया बयान है, कोई पार्टी की पॉलिसी के साथ नहीं हुआ। पार्टी पॉलिसी तो नहीं है इस बात से, तो वो मुतफ़िक़ है। वो कह रहे हैं कि एक वो जो गुड कॉप बैड कॉप वाला चक्कर होता है ना, कि जी एक तरफ से मरहम भी रख दिया, दूसरी तरफ से जो मैसेज कन्वे करना था MQM को कि जी ठीक है आज हमें फिलहाल जरूरत थी तो हमने साथ रख लिया, लेकिन मजबूरी में आपको साथ नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि इस तरह की डर्टी पॉलिटिक्स हम लोग नहीं करते। और इसमें जो है फिरदौस का जो बयान है, कौन सी भी डर्टी पॉलिटिक्स आप कर रहे हैं कि जो पहले इसी MQM के हवाले से संगीन नौयत के इल्जामात लगाते रहे। खुद इमरान खान साहब उस वक्त की MQM के हवाले से सबसे पहले सबूत लेके गए
اس شہر کراچی کے حوالے سے جو آپ لوگوں نے سوالات اٹھائے وہ سب کے سامنے، تو یہ کون سی پولیٹکس ہے کہ آج آپ انہی لوگوں کے ساتھ جا کر ہاتھ ملا رہے ہیں؟ میں اس کے اندر ایک بات بالکل کلیئر کر دوں نا، جی جی خان صاحب نے جو اس وقت کی ان کی ایم کیو ایم تھی اور جو الطاف حسین کی سربراہی میں قائم تھی، دو ٹوک کہا ہمیشہ کہ وہ دہشت گردی چھوڑ دیں، الطاف حسین کا جو ہے معاملات جو جس طرح کے الطاف صاحب کے معاملات تھے ان کو چھوڑ دیں، اور اس کے جس سے پولیٹیکل ونگ کے ساتھ ہم رابطہ کریں گے۔ ابھی یہ ایم کیو ایم جو ہے متحدہ قومی یہ بالکل صاف یعنی پولیٹیکلی اس وقت موجود ہے، اور ان کا جو وہ ایلیمنٹ تھا وہ مختلف جگہ کو دوسری پارٹیوں میں چلا گیا۔ خود آتے تھے رات میں یہاں پہ معاملات خراب کرواتے تھے اور پھر چلے جاتے تھے۔ اس وقت کی اس وقت کی ایم کیو ایم پریسفلی ایک بات طے شدہ تھی کہ جب بھی ان کا پولیٹیکل ونگ آئے گا سامنے، ہم اس کی سپورٹ نہیں کریں گے تو اس کی مخالفت بھی اس حد تک نہیں جائیں گے جس حد تک پہلے ہم جاتے رہے، کیونکہ جس وقت دہشت گردی کا پورا ایلیمنٹ تھا۔ ابھی سیٹسفائی تو پولیٹیکل اس کے اندر جو ہے الائنسز بنتے ہیں، ہم لوگ ساتھ مل کے چلنے کی بات کر رہے ہیں، وہ کراچی شہر کے مفاد کے لیے بات کر رہے ہیں۔ فردوس کے بیان کو لے کے آپ نے یہ پروگرام بھی کر رہے ہیں، آپ فردوس کا بیان جو ہے وہ وقتی اس کا ہوگا پریس کانفرنس کر رہے تھے، اس میں ان کو کسی بات پہ غصہ بھی آیا ہوا تھا، کسی نے ان سے کوئی ایسا کوشچن بھی کیا تھا، بالکل ایسی کوئی تفصیل ان کے تھا، تو اس کے اندر اس سینیریو میں اس نے کچھ بول دیا، تو میں نہیں سمجھتا اس کو پارٹی کی اس بات کی بیان سمجھا جائے کہ یہ ہم ادھر سے۔ میں نے تو ابتدا میں ہی کہہ دیا کہ پی ٹی آئی نے اس بیان کی نفی کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ فردوس صاحب کی اپنی رائے ہو سکتی ہے۔ میں صرف آپ سے یہ پوچھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ جب اپنے حلقے میں جاتے ہیں، چلے آپ اپنے حلقے سے نہیں جیت پائے، لیکن جو ایم این ایز جو ایم پی ایز جو اپنے حلقوں سے جیتے ہیں، لوگوں نے ایک چینج کے لیے ان کو ووٹ دیا، لوگوں نے کہا یہ جاتا ہے کہ جی ایم کیو ایم کا جو مخالف ووٹ تھا وہ آپ کو پڑا۔ اگر آپ اس مخالف ووٹ کو لے کر دوبارہ سے ایم کیو ایم کے ساتھ جا کر ہاتھ ملاتے تو آپ کے اوپر سوال نہیں اٹھتے، یا لوگ آپ سے سوال نہیں کرتے، آپ کو ووٹر آپ سے سوال نہیں کرتے؟ بات یہ ہے کہ میری پوری کمپین میں نئی کراچی سے لڑا تھا، نارتھ کراچی نئی کراچی، بہت ایم کیو ایم کا وہ بہت ہولڈی ایریا ہے، میں نے پوری کمپین ایم کیو ایم کی ان سروسز کے خلاف چلائی ہے جو اشر وہاں پہ ہو رہا تھا، اس کو درست کرنے کا نعرہ لے کر میں آیا ہوں۔ میں نے آج بھی اپنے حلقے میں جا رہا ہوں، اگر آپ جیت جاتے ایم کیو ایم کے ساتھ آپ ہاتھ ملا رہے ہیں تو وہ آپ کو ووٹر سوال نہیں کرے گا کہ سر ہم نے تو ان سے نجات لینے کے لیے آپ کو ووٹ دیا تھا، آپ ان کے ساتھ جا کے بیٹھے نا۔ اس وقت ہم جو جس پوزیشن میں کھڑے ہوئے ہیں اور جس پوزیشن میں ہم چل رہے ہیں، مرکز میں ہمیں جو ہے ایم کیو ایم کی بھی ضرورت ہے اور دوسرے لوگوں کی بھی ضرورت ہے ہمیں وہاں پر۔ دوسری بات یہ کہ ہم ان کی پوزیشن کو ساتھ جو ہے لے کے ملا کے چلنا چاہتے ہیں کہ کراچی میں صورتحال معمول کے مطابق رہے۔ ووٹر آپ کا یہ بات سمجھ رہے ہیں؟ ووٹر ظاہری بات ہے، سمجھے گا، کیوں نہیں سمجھے گا ووٹر؟ اچھا ووٹر سمجھ جائے گا آپ کے فیصلے، ٹھیک ہے۔ ڈاکٹر صاحب سے کوئی آپ بھی جواب دے دے گا تاکہ پھر اس کے اوپر ڈیٹیل بھی بات کریں گے۔ گو کہ فیصل سبزاری صاحب نے کل اس کا ایک کاؤنٹر نیریٹو بھی دے دیا تھا، اور بھی مجبوری کے عالم میں پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہے، اور یہ بھی کہا گیا تھا کہ اس طرح کے غیر ذمہ دارانہ بیان ابتدا میں جب ایک ریلیشن بننے جا رہا ہے نہیں آنے چاہیے۔ سر دیکھیں، ابھی ہماری اور پی ٹی آئی کے ساتھ ابتدائی مراحل میں ہمارا اتحاد جو ہے وہ ابھی چل رہا ہے، ابھی پوری طرح سے اس کو پایہ تکمیل تک نہیں پہنچا، نہ ہم نے ابھی اسمبلی کے اندر عمران خان صاحب کو ووٹ دیا، نہ ابھی وہ وزیر اعظم الیکٹ ہوئے، تو یہ ابھی ابتدائی مرحلہ ہے۔ اگر ہم اس ابتدائی مرحلے کے اندر ہی اس طرح کے بیانات، چاہے وہ ہماری طرف سے ہیں یا ان کی طرف سے ہیں، تو وہ اس عمل کو ظاہر نقصان پہنچائیں گے نا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس سے دونوں جماعتوں کے درمیان جو ہے وہ دوریاں پیدا ہوں گی، قربتیں پیدا نہیں ہوں گی۔ دوسری بات یہ کہ جب الیکشن کے بعد جہانگیر ترین صاحب ہمارے مرکز، موجودہ جو عارضی مرکز ہے بہادر آباد، وہاں تشریف لے کر آئے اپنے وفد کے ساتھ، ہم نے ان کو خوش آمدید کہا، ویلکم کہا، وہ عمران صاحب کا پیغام لے کر آئے تھے، اور عمران خان صاحب کی دعوت کے اوپر ہمارا وفد جو ہے وہ بنی گالہ عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے گیا۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کیونکہ خورشید یہ اپنا فردوس صاحب ایک اہم ذمہ داری پہ موجود ہے پارٹی کی، تو ان کو اس قسم کے بیان دینے نہیں چاہیے، اور ہمیشہ جو سیاسی کارکن ہوتا ہے وہ اپنی پارٹی کی پالیسی کو فالو کرتا ہے۔ اگر وہ آزاد امیدوار ہے تو وہ اپنی طرف سے کوئی بیان دے سکتا ہے، آزاد ہوتا ہے، لیکن جب کوئی سیاسی کارکن اس طرح کے بیان دے گا تو یقیناً طور پر اس سے جس کے لیے جو جواب دیا جائے گا اس کو وہ بھی متاثر ہوگا۔ ڈاکٹر ندیم صاحب، سوری ڈاکٹر صاحب، اس دن جو پروگرام میں وفد جو آپ کے آیا تھا اس میں فردوس شامل تھا۔ نہیں میں خود یہ بات بول رہا ہوں، شامل ہونا الگ ہے، وہ تو بول رہے ہیں غیر ذمہ دارانہ ساتھ شامل تھے۔ اچھا سر میں آپ سے پھر بول رہا ہوں، دوسری بات یہ ہے کہ پروگرام میں آج بھی جناب فردوس شمیم نقوی صاحب نے پروگرام میں یہاں پر فیصل سبزواری نے بیان دیا، وہ بالکل بیان اس بات کا نہیں تھا کہ اگر کسی نے غلطی کی ہے تو آپ بھی غلطی کریں۔ آپ نے فوراً جا کے جو بات کی وہ بات غلط تھی،
नहीं, तो एक तरफ से बाकायदा बयान आ रहा है, फिर आप हार का जिम्मेदार मेयर कराची का जिम्मेदार दे रहे हैं। हमारी तरफ से ये बयान देखिए, पहले इस तरह के स्टेटमेंट में आ रहा सियासी, है ना। मैं आपको बताऊं, इस तरह के सियासी इत्तेहाद कोई पहली दफा नहीं बन रहे पाकिस्तान जी, में। बिल्कुल। हर इलेक्शन के बाद बनते हैं, और सियासत में कोई भी चीज हरफे आखिर नहीं होती। बिल्कुल ठीक। कभी ये नहीं होता कि आज का दोस्त है तो वो हमेशा दोस्त रहेगा। आज अगर आपके सियासी नजरियात के हवाले से मुखालफत है, कल तो ये हमें- तब्दील भी हो सकता कल तब्दील भी और हो रहा है, और पाकिस्तान में ऐसा होता रहा है। और अभी भी मौजूदा दौर में अगर इलेक्शन के बाद देखें, जो सियासी जमातें कल तक एक दूसरे के खिलाफ थी, आज उन्होंने ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाए हुए। तो सियासत जो की जाती है वो अपनी जात के लिए नहीं की जाती, अपनी जमात के लिए नहीं की जाती। जिन लोगों से आप वोट लेकर आते हैं, जिन लोगों का मैंडेट आपको हासिल होता है, ठीक। उन लोगों के लिए सियासत। एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक की तरफ जाएंगे। ब्रेक के बाद मुख्तार साहब जरा मैं आपसे पूछने की कोशिश करूंगा, ये जो लफ्जी जंग जो हमने देखा कि गो के कल शुरू और कल ही की कल अच्छी बात है खत्म हो गई, लेकिन अगर इस तरह के मामलात बढ़ते हैं, दिल खराब होता है, तो डोंट यू थिंक इससे कराची का नुकसान होगा? एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद प्रोग्राम का सिलसिला हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक के बाद मुख्तार साहब, सर जिस तरह से ब्रेक पर जाने से कबल मैंने आपके लिए सवाल रखा था कि ये जो लफ्जी जंग है, गो के इमरान इस्माइल साहब ने भी आज यही कहा कि एमक्यूएम के साथ रिश्ता हमारा नया है। नईमुल हक साहब ने भी कह दिया कि जी ये जो फिरदौस नकवी साहब का बयान था ये गुज़िश्ता रोज़ ही कह दिया था, पीटीआई ने समझे डिसोन किया। लेकिन इस तरह के मामला से या ये नेक्सस अगर खराब होता है, डू यू थिंक जो शहरी सिंध की एक रिप्रेजेंटेशन कर रही है पीटीआई भी और एमक्यूएम भी, इससे बड़ा नुकसान होगा खुसूसी तौर पे कराची का भी? फवाद, मैं आपको एक दिलचस्प बात बताऊं, ये मेरा कोई तकरीबन आज से कोई 7-8 साल पुराना एक आर्टिकल था। उसमें मैंने ये लिखा था कि अगर मैं जायज़ा लूं पॉलिटिकली कि कौन सी जमात किसके करीब जा सकती है, तो मेरा नुक्ता नज़र ये है कि मैं मंशूर पढ़ने के बाद, ये 2000 गालिबन 4 या 5 की बात है ये, कि एमक्यूएम और पीटीआई अपने मंशूर के एतबार से एक दूसरे के करीब तर। ठीक। पीपल्स पार्टी गो के सिंध की जमात है और एमक्यूएम अर्बन सिंध में, लिहाजा उसके साथ एक फितरी बनता है, लेकिन वो फितरी यूं नहीं बन पा रहा है कि पीपल्स पार्टी अपने दायरे से बाहर निकलना नहीं चाहती और एमक्यूएम जो है लाजमी तौर पर वो अपने दायरे में रहेगी, तो उस तरह से सूरत हाल जो है वो बन नहीं पाएगी। लेकिन एमक्यूएम और तहरीक इंसाफ के दरमियान ताल्लुकात की बेहतरी इसलिए हो सकती है कि दोनों मिडिल क्लास को रिप्रेजेंट कर रही हैं और दोनों में अक्सरियत, उस वक्त तक ये जहांगीर तरीन वाला फैक्टर अभी शामिल नहीं हुआ था। ठीक। और बहुत सारे जो लोग आए हैं 2011 के बाद इनके साथ, यानी उस वक्त जो तहरीक इंसाफ थी, इन जैसे लोग थे जो मिडिल क्लास रिप्रेजेंटेशन थी, और उस वक्त का अगर हम मंशूर उठा के देखें 2002 का और 2008 का भी इवन के इनका जो मंशूर है, वो मंशूर एक प्योरली मिडिल क्लास मंशूर था, जो एमक्यूएम के मंशूर से 19-20 का फ़र्क कह सकते हैं आप, ज़्यादा फ़र्क नहीं था। तो ये नेचुरल लाइफ बन सकते थे, लेकिन हालात और वाक़यात के तहत ये दोनों नहीं आ सके करीब। इनका न तो एमक्यूएम का नेचुरल बनता है उसके क्या नाम मुस्लिम लीग नून के साथ, और ना ही पीपल्स पार्टी के साथ इनका बनता था। लेकिन मामलात जो रहे ये लोग लड़ते रहे, और ये एक कहना चाहिए कि गलत अंदाज में लड़ते रहे, क्योंकि मैं समझता हूं कि इंडिया की मिसाल दूं तो कम्युनिस्ट पार्टी कभी भी बीजेपी के साथ नहीं जाएगी, क्योंकि कम्युनिस्ट पार्टी सेक्युलर इंडिया में यकीन रखती है, वो कांग्रेस के साथ जा सकती है लेकिन नहीं जाएगी। तो इस तरह मंशूर की बुनियाद पर जाए। लेकिन क्या हुआ है, एक जुमला कि 10 सालों के दरमियान तमाम पार्टीज के अंदर एक बहुत बड़ा अलमिया जो हुआ है, और ख़ास तौर पर मेन स्ट्रीम पार्टीज, इवन इनकी पार्टी भी यानी तहरीक इंसाफ में भी, कि जो लोग इधर उधर से कोट उतार के कोट बदल के जी बिल्कुल, वो तो आगे उसने जो है वो फिक्री जो सियासत थी उसका बेड़ा गर्क कर दिया। ठीक है डॉक्टर साहब, मैं जरा आपसे जानना चाहूंगा, फिर मैं अशरफ कुरैशी साहब का दोबारा चले जाऊंगा। जिस तरह ब्रेक से कबल मैंने उनसे भी सवाल किया था कि इनको तो वो वोट मिला जो कि लोगों ने एक चेंज के लिए दिया, और कराची के अंदर जो ये 14 सीट्स लेके चले गए, तो यकीनी तौर पर जो एंटी एमक्यूएम वोट था वो बड़ी तादाद में इनके पास चला गया। तो मैं तभी इनसे पूछा था कि जी आपका वर्कर ये एक्सेप्ट करेगा कि अगर एमक्यूएम के साथ आप हाथ मिलाते हैं? तो इसी तरीके से पीटीआई के साथ जो आप हाथ मिला रहे हैं, और ये राब्ता कमेटी ने मुशावरत करके फैसला किया है, आपके ख्याल में जो आपका एक वर्कर है, बेसिक वर्कर है, वो इस इत्तेहाद को पॉजिटिवली लेगा, या वो समझेगा कि नहीं जी ठीक है, ओके फाइन, ये बड़ी बेहतरी के लिए हो रहा है और इस शहर के लिए और पूरे सिंध के लिए बड़ी बेहतर एक बात है कि आप पीटीआई के साथ हाथ मिला रहे हैं? देखिए, जिस तनाजुर में आपने ये सवाल किया है, जिस तनाजुर में आप मुझसे इस सवाल का जवाब लेना चाह रहे हैं, मैं आपको उसके हवाले से थोड़ा सा बता दूं कि हमारे वहाँ जब भी एमक्यूएम के लोग जो भी जिस हल्के से भी मुंतखब होकर आते हैं, और हर जमात में ये होता है, ज़ाहिर है उनके जो वोटर्स होते हैं, अवाम होते हैं, वो लोग उनको मुंतखब करके भेजते हैं।
جب اس اتحاد کے حوالے سے پی ٹی آئی کے ساتھ ملنے کے حوالے سے بات چیت ہو رہی تھی تو ہم نے اپنے ووٹرز ایون یہ کہ جو ہماری عوام جن کو ہم کہتے ہیں کارکنان کے سے ہٹ کر میں بات کر رہا ہوں، چند چیدہ لوگ، ان سے بھی ہم نے اس سلسلے میں مشاورت کی ہے. اچھا، ان سے بھی ہماری مشاورت ہوئی ہے اور اس کے بعد پھر رابطہ کمیٹی کا ایک اجلاس ہوا ہے باقاعدہ اس حوالے سے. اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہمیں پی ٹی آئی کے ساتھ جانا چاہیے. ٹھیک. اب جہاں تک آپ کا جو تناظر ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہم ہاتھ ملا رہے ہیں، انہوں نے آپ کی سیٹیں لے لی، کراچی کی سیٹیں لے لی، بالکل سر، آپ ایک طرف دھاندلی کا بھی الزام لگا رہے ہیں، بھلے 10 طرح کے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی 2 یا 3 نیشنل اسمبلی کی سیٹس ہیں جو کہ کچھ دنوں کے بعد اس پہ صورتحال چینج ہو سکتی ہے. ان کے ساتھ ہم نے اتحاد کر کے یا ان کے ساتھ ہاتھ ملا کے یا ان کو سپورٹ کرنے کا قطعاً یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم اپنے اس مطالبے سے دستبردار ہو گئے ہیں یا دستبردار ہو رہے ہیں. ٹھیک. پاکستان میں جب بھی الیکشن ہوتے ہیں، الیکشن کمیشن اس کا آئینی طور پہ ذمہ دار ہوتا ہے اس الیکشن کو کنڈکٹ کرنے کا، اس کی ساری ذمہ داری الیکشن کمیشن کے اوپر آتی ہے. ٹھیک. 2018 کے الیکشن بھی کو صاف اور شفاف الیکشن کرانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی. ٹھیک ہے. اب اس الیکشن کے اندر جہاں ہم سمجھ رہے ہیں یا دوسرے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے یا انتخابات جانبدارانہ ہوئے ہیں یا جو کمی ہے، کوتاہیاں جو اس کے اندر چیزیں ہوئی ہیں جس کو تمام جماعتیں ہائی لائٹس کر رہی ہیں، تو اس کا جواب بنیادی طور پر ہم الیکشن کمیشن سے مانگیں گے. اور وہ الیکشن کمیشن الیکشن شفاف الیکشن کرانے کا ذمہ دار ہے. تو یہ بات اس سے پوچھی جائے گی، بول جو ہے ہم اس کے کورٹ میں ڈالیں گے کہ آیا الیکشن میں ایسا کیوں ہوا. جہاں ہم سمجھ رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے، ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا ہے، ہم سے ہمارا مینڈیٹ لینے کے لیا گیا ہے، تو اس کا جواب پی ٹی آئی کے پاس نہیں ہوگا. پی ٹی آئی جواب نہیں دے گی، وہ جواب دے گی الیکشن کمیشن، کیونکہ ذمہ داری تھی الیکشن آئینی طور پر. آپ یہ کہتے ہیں آپ کا سوال اپنی جگہ کھڑا ہوا ہے، اس کا جواب لیکن فار دا بیٹرمنٹ آپ پی ٹی آئی کے ساتھ ہاتھ ملا کر بیٹھے ہوئے ہیں. اس وقت ہمیں آن کال جوائن کیا جناب حافظ طارق صاحب نے، جو کہ سینئر انالسٹ ہیں. سر بہت بہت شکریہ کہ اس پروگرام میں آپ بھی اپنا قیمتی وقت ہمیں دینے جا رہے ہیں. سر مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ فردوس شمیم نقوی صاحب کل بیان دیتے ہیں، ایم کیو ایم کو ساتھ شامل کرنے کو مجبوری قرار دیتے ہیں، سارا ملبہ ایم کیو ایم کی ہار کا وہ میئر کراچی جناب وسیم اختر پر ڈال دیتے ہیں، اور کچھ دیر کے بعد ہی پی ٹی آئی آفیشلی اس بیان کو نہ صرف ڈسون کرتی ہے بلکہ یہ بھی کہہ دیتی ہے کہ جی فردوس صاحب کی اپنی رائے ہو سکتی ہے، ایک نیا رشتہ ہم اس کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں. آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم سنجیدگی کے ساتھ آپ کو لگتا ہے کہ یہ شہری علاقوں کے مسائل کے حل کے لیے ایک ساتھ ہیں، یا حقیقی بنیادوں پر جس طرح سے فردوس شمیم نقوی صاحب نے کل کہہ دیا کہ جی مجبوری میں ایم کیو ایم کو ساتھ رکھا ہے، ہمیں تو اپنے نمبر پورے کرنے تھے. آپ کی کیا رائے ہے سر اس پہ؟ بہت شکریہ فواد. دیکھیں، ایک تو فردوس شمیم نقوی صاحب جذباتی آدمی ہیں. یہ پی ٹی آئی کے واحد لیڈر تھے جنہوں نے الیکشن کے جو روز تھا اس دن پولنگ کے بعد اعتراضات اٹھائے. ان پہ پریس کانفرنس ریکارڈ پہ جو کوٹ ہوتی ہے اس میں وہ کہہ رہے تھے جی کراچی کے الیکشن ریزلٹ روک لیے گئے ہیں اور یہ سب باتیں جو ہے نا وہ کی گئی. جہاں تک یہ تعلق کہ کراچی کے مسائل اور دیگر چیزیں، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایم کیو ایم کی مجبوری بھی ہے اور تحریک انصاف کی بھی مجبوری ہے. تو یہ رشتہ تو مجبوری کی بنیاد پہ ہی قائم ہوا ہے، چاہے اس سے کتنی بھی آنکھیں چرا لی جائے. ایم کیو ایم کی مجبوری یہ ہے کہ ایم کیو ایم اگر حکومت میں، وفاقی حکومت میں شامل نہیں ہوتی تو یہاں صوبائی حکومت میں بھی اس کے پاس آپشن موجود نہیں ہے. پیپلز پارٹی کی مطلوبہ اکثریت ان کے پاس حاصل ہے. پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے جو ماضی میں تعلقات رہے ہیں وہ بھی ڈھکے چھپے نہیں رہے. تو یہاں بھی اپوزیشن میں ہو، مرکز کے اندر بھی اگر وہ ان کے ساتھ ہاتھ نہیں بڑھاتے ہیں تو پھر وہاں پہ بھی اپوزیشن میں ہو. پھر ایک ایسی ایم کیو ایم جو گزشتہ 5 سال سے اپوزیشن کا رول میں موجود ہے، ٹوٹ پھوٹ کا شکار بھی ہوئی ہے. 22 اگست کا معاملہ بھی ہو گیا ہے، لوگوں کی ایکسپیکٹیشن بھی ہو گئی ہیں، میئر کے اختیارات کا معاملہ بھی ہے. تو ایم کیو ایم کے پاس بھی جو ہے وہ چوائس نہیں تھی. دوسری طرف عمران خان صاحب کے پاس بھی معاملہ یہ ہے کہ وہ چاہے جتنی مخالفت رکھیں دل میں، جتنی ایم کیو ایم کے حوالے سے خدشات، تحفظات یا کچھ بھی رکھیں، اس وقت گراؤنڈ ریئلٹی یہی ہے کہ اگر ایم کیو ایم کے 6 یا 7 جو مخصوص نشستوں میں ان کی خواتین، ایک خاتون بھی منتخب ہوں گی، یہ ارکان اگر ان کے ساتھ نہیں ملتے تو وہ 172 کی اکثریت پر نہیں پہنچتے. بالکل ٹھیک. تو حقیقت یہی ہے کہ دونوں کی مجبوری کے معاملات ہیں. اب یہ مجبوری کا رشتہ کتنے عرصے چلتا ہے، یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. ٹھیک. اچھا، میں اب آپ سے یہ بھی سوال کرنا چاہوں گا، جس طرح سے آپ نے بتا دیا کہ مجبوری کے تحت ہی آپ کو یہ تمام تر معاملات دکھائی دے رہے ہیں، آپ کے دیگر معاملات کے ساتھ ساتھ کراچی پر بھی بڑی گہری نظر ہوتی ہے. تو جو فردوس صاحب کا یہ نیریٹو تھا کہ ایم کیو ایم کی ہار کی سب سے بڑی وجہ
मेयर कराची की कारकर्दगी है, और चूंकि मेयर कराची साहब डिलीवर नहीं कर पाए और व्हाट्सोएवर जो भी उनके जहन में होगा, उन्होंने सारा मलबा डाल दिया मेयर कराची के ऊपर। आप समझते हैं कि हकीकी तौर पर ये मामला हुआ होगा, या एमक्यूएम की हार के पीछे या सीट्स कम होने के पीछे और भी दीगर मामलात हैं? फवाद, एक तो मैं ये बिल्कुल भी नहीं समझता कि फिरदौस शमीम नकवी साहब ने जो बात कही है ना कि सारा मलबा वसीम अख्तर साहब पे डाल दिया जाए। नंबर 2 बात ये है कि पहले तो ये तस्लीम कर लिया जाए कि एमक्यूएम जो है ना वो हारी है, और एमक्यूएम अगर हारी है तो फिर इसका मतलब है कि वो सारा नैरेटिव जो अपोजिशन का है वो सब इस वक्त गलत है। अच्छा, तो पहला तो सबसे बड़ा बुनियादी नुकता यह है कि एमक्यूएम पहले तो ये तस्लीम करे कि वो हारी है, या फिर जो उनका नैरेटिव है कि उनको हराया गया है या उनका मैंडेट छीन के पीटीआई को दिया गया, ये बहुत डिबेटेबल बात है। लेकिन अगर एक लम्हे को ये मान भी लिया जाए कि एमक्यूएम का ये जो चीजें हैं और 6 ही नशिस्तों पर आई है, तो फिर सारा मलबा सिर्फ वसीम अख्तर पे मैं समझता हूँ कि ज्यादती है। बहुत सारे सेक्टर हैं, कराची की पॉलिटिकल डायनामिक्स चेंज हुई है, कराची मुसलसल ऑपरेशन की सूरत हाल के अंदर एक डिफरेंट कराची की सूरत में सामने आया है। 22 अगस्त का मामला हुआ, वो एमक्यूएम जो कि एक मुनज़्ज़म एमक्यूएम थी, उसके अंदर आपको बहादराबाद, पीआईबी और फिर पीएसपी और इस तरह की के बहुत सारे डिवीजन नजर आए हैं। एमक्यूएम का जो तंजीमी स्ट्रक्चर है वो नहीं है जो 2013 के इलेक्शन में था। एमक्यूएम की फाइनेंशियल पोजीशन वो नहीं है जो 2008 और 2013 के इलेक्शन में थी। जो और दीगर फैक्टर्स हैं, वो बहुत सारे फैक्टर्स को अगर आप मिला लें तो सिर्फ सारा मलबा उठा के वसीम अख्तर पे डालना, तो मैं समझता हूँ ये एक फैक्टर जरूर होगा कि लोगों के पास जब वोट मांगने के लिए गए तो लोगों ने सवाल पूछा है कि हमारे पानी का मसले का क्या हुआ, कचरे उठाने का क्या हुआ, हमारे जो बुनियादी मसाइल हैं उनका क्या हुआ। ये एक रीजन है, एक जुज हो सकता है, लेकिन कंप्लीटली वसीम अख्तर पे डालना मैं समझता हूँ कि उनके साथ ज्यादती है। ठीक, अब आखिरी मेरा आपसे सवाल ये है कि जिस तरीके से एमक्यूएम और पीटीआई बज़ाहिर अब भी हमें साथ दिखाई दे रहे हैं, पीपल्स पार्टी के लिए ये किस हद तक तशवीशनाक होगा अगर एमक्यूएम और पीटीआई एक साथ रहें और एक साथ मिलकर खास तौर पर अर्बन सिंध जो है उसके लिए भरपूर अगर आवाज उठाते हैं? सर देखें फवाद, मेरी दिली ख्वाहिश तो यही है कि एमक्यूएम और पीटीआई मिलकर शहर के लिए कुछ काम करें और एक कंपटीशन की फजा हो जिसमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी भी सिंध के लिए कोई, कराची के लिए कोई काम करे, हैदराबाद के लिए कोई काम करे और सिंध के लिए। तो अगर तो ये एक हेल्दी कंपटीशन की फजा पैदा हो तो हम सबको इस पर खुश होना चाहिए, और मेरी ख्वाहिश भी, उम्मीद भी है कि ऐसी कोई फजा पैदा होगी। लेकिन जहां तक अगर आप ये कहें कि जी पीटीआई और एमक्यूएम मिलके तो कितने स्टेक पीपल्स पार्टी के शहर के अंदर हैं वो आप अच्छी तरह से जानते हैं, और पीपल्स पार्टी जो है वो कितनी इसके अंदर बहुत सारे दावे होते रहे और बहुत सारी बातें होती रही हैं, लेकिन जो डिलीवरी के इश्यूज हैं, जो गवर्नेंस के इश्यूज हैं, जो और बहुत सारी चीजें पीपल्स पार्टी के साथ चिपक के रह गई हैं, और बदकिस्मती उनकी ये है कि वो उस तासुर को जाहिल करने में नाकाम रहे। तो वो मैं समझता हूँ कि उनका जो स्टेक है वो अभी तक कराची के जो सबब्स हैं, जो मजाफाती इलाके हैं वहाँ तक है, ये वलीर तक है, जो प्योर जो अर्बन एरियाज हैं, चाहे वो कराची हो या हैदराबाद की हो, वहाँ अभी तक पीपल्स पार्टी की पेनिट्रेशन नहीं है। लेकिन ये पहली मर्तबा हो रहा है फवाद के एमक्यूएम एक ऐसी फेडरल गवर्नमेंट में एक ऐसी पार्टी के साथ बैठी है जो उसकी पॉलिटिकल कॉम्पिटिटर है। इससे पहले नून लीग और पीपल्स पार्टी विफाकी हुकूमतें बनाती नहीं है, लेकिन दोनों के स्टेक अर्बन एरिया में नहीं थे, वो पॉलिटिकल कॉम्पिटिटर नहीं थे। तो एमक्यूएम और पीटीआई दोनों पॉलिटिकल कॉम्पिटिटर भी हैं और पॉलिटिकल हलीफ के तौर पे भी सामने आए। तो बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है। इसी वजह से मैं कहता हूँ कि ये कितने अरसे तक चलेंगे, ये बड़ा अहम सवाल है। निशान है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया हाफिज सारिक साहब, इस प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त आपने में दिया। मुख्तार साहब, हाफिज साहब भी अपनी तशवीश का इजहार जरूर कर रहे थे। उन्होंने कहा कि फॉर बेटरमेंट ऑफ अर्बन सिंध मैं कह लूं, जिसमें कराची भी आप ले लें, हैदराबाद भी ले लें, और जो आपके शहरी इलाके हैं, उसके लिए तो वो समझते हैं कि जी बड़ा बेहतर है कि अगर पीटीआई और एमक्यूएम साथ चलते हैं। लेकिन साथ साथ उन्होंने इस बात का भी एक हिंट दे दिया कि जी सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है कि कितने टाइम के साथ चलते हैं। सर, वो 14 सीट्स लेके बैठे हुए हैं, इनके पास कराची से 4 सीट्स हैं, क्या वो नहीं चाहेंगे पीटीआई वाले कि जी हम अपनी गिरफ्त मजबूत करें इस शहर के ऊपर, ना कि ये उस 4 में भी उनको मिला के उस क्रेडिट में कुछ जो हिस्सा उनको भी दे दें? सर, इसमें 2 बातों को ध्यान में रखिए। हाँ। पहली बात तो ये है कि ये जो बात आपने कही बिल्कुल दुरुस्त है कि आज 14 हैं, वो 2023 के अंदर चाहेंगे कि वो पूरी की पूरी 21 बिल्कुल, वो 17-18 तक है। एक और चीज है, एमक्यूएम जो है वो रूरल सिंध में कभी भी थ्रेट नहीं रही है पीपल्स पार्टी की। बिल्कुल ऐसा, जिस तरह से 1970 से पीपल्स पार्टी रूरल की रही है और अर्बन में पहले जमात इस्लामी और जेयूपी थी और उसको रिप्लेस किया
اس کو ریپلیس کیا ایم کیو ایم. بالکل ایسا. اب ایم کیو ایم کو ریپلیس کرنے جا رہی ہے پی ٹی آئی. یہ ایک بڑا اہم نقطہ ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. پیپلز پارٹی کو ایم کیو ایم سے تھریٹ نہیں ہے, اصل تھریٹ اس سے کو ہے پی ٹی آئی سے, کہ وہ اربن سندھ میں تو انٹر ہو گئی ہے, اور یہ ہے عرب کا اونٹ جو اب گھستا ہوا خیمے کے اندر جا کر پورے سندھ کے اندر کہیں نہ گھس جائے, اور رورل سندھ کے اندر بھی نہ گھس جائے, کیونکہ وہ تو پورے ملک کی سیاست کرتے ہوئے آ رہے ہیں, یہ تو اربن سندھ کی کر رہے تھے. ایک تو یہ خوف بھی جو ہے پرابلم کریٹ بھی کر سکتا ہے, اور یہ خوف جو ہے اس کو سندھ میں بہتر کارکردگی پر مجبور بھی کر سکتا ہے. یہ دونوں صورتیں ہیں. لیکن ایم کیو ایم کی شکست کو ایک اور پہلو سے بھی آپ دیکھیے. میں نے جو پچھلا اس سے کالم لکھا تھا وہ بھی شاید آپ کی نظر سے گزرا ہو, کہ ایم کیو ایم کے ایک تو کام نہیں کرنے دیا گیا, یہ تو آپ کے سامنے ہے, جس طرح ان کے بینر اتارے گئے, جس طرح سے ہوا, اور ان الیکشنز میں ٹھیک ہے, ایک تو یہ فیکٹر تھا. اور یہ جس انداز نہیں, آپ کو پتہ نہ چلے, وہ کہا جاتا ہے نا کہ جی اس الیکشن میں تو ان کے بینرز بھی اتار دیے گئے, اور نو ڈاؤٹ پولنگ پروسیس کے اوپر کسی کو کوئی کوشچن نہیں ہے. وہ آپریشن تھا جس کو کہ میں جس کے اوپر کا تحفظات کا اظہار آپ کے پروگرام کے ہر ٹی وی چینل پر 2013 سے مستقل کرتا رہا تھا میں. دوسرا ایک فیکٹر اور ہے ان کے جو خلاف گیا ہے, وہ ہے 18 سے 30 سال کا وہ نوجوان, جی بالکل, جو اب ووٹ دینے کی عمر میں آیا, جو 1990 میں پیدا ہوا اور آج وہ ووٹ دینے کی اہلیت, اس کے سامنے جو ہے مسائل کا انبار آیا. میرے سامنے مسائل دوسری نوعیت کے تھے جس نے تبدیل کیا تھا. آپ کی عمر کے حساب سے بھی جو مسائل تھے وہ دوسرے تھے, لیکن آج وہ جو ہے اس کا فوکس کچھ اور تھا. اس کے سامنے, کیونکہ میں پڑھاتا بھی ہوں ایک یونیورسٹی میں, تو مجھے اندازہ ہے کہ وہ 18, 20, 22 سال کا اس طالب علم کے ذہن میں چل کیا رہا ہے. تو وہ جو 20 سال کا جو گریجویشن کا اسٹوڈنٹ ہے, 21 سال کا, اس کی جو سوچ تھی وہ یہ تھی کہ تبدیلی لا کر دیکھی جائے اور اس سے نجات. اس نے ایک چینج کو ووٹ دیا. اچھا, جو مجھے کوئکلی بتائیے گا, جو ایم کیو ایم کا نیریٹو ہے کہ جی اس الیکشن میں دھاندلی ہوئی, الیکشن کمیشن کو ایم کیو ایم مولود الزام ٹھہراتی ہے اس کے حوالے سے. پوری جی بالکل ہے. ایک تو یہ کہ پری پول جسے رینکنگ کہا جاتا ہے, تحریک لبیک نے نون لیگ کو بھی ڈینٹ ڈالا, جی بالکل ڈیمیج کیا اچھا خاصا. پیپلز پارٹی کو جو ڈینٹ ڈالا ہے, آپ دیکھ لیجئے کہ سیکنڈ نمبر پر تحریک لبیک ہے لے آ رہی ہے, اور تھرڈ میں گیا ہے بلاول صاحب. اس طرح بہت سے حلقوں کے اندر آپ دیکھیں کہ اگر وہ تحریک لبیک کے ووٹ ایم کیو ایم کے پاس چلے جائیں تو ایم کیو ایم کی سیٹیں جو ہیں وہ تقریباً جو ہے وہ 12-14 ہو جاتی ہیں. نہیں تو یہ ڈینٹ کیسے ڈلوایا جاتا ہے, کوئکلی مجھے بتاتے جانا, مجھے سمجھنے میں پارٹیز جو آتی ہیں بعض اوقات کریٹ ہوتی ہیں. اب جیسے یہ کریٹ ہوتی ہیں, یہ تو نہیں سر, یہ تو کاز کے لیے کریٹ ہوئی. جی بالکل, بریلوی بالکل. اچھا, اس سے پہلے آپ دیکھیے کہ ایک ٹرینڈ آیا تھا جس کے اندر کہ یہ ایم ایم اے بنوائی گئی تھی, اور اب ایم ایم اے بنوائی گئی سے آپ کا کیا مراد ہے سر؟ یہ تو ملتے ہیں, یکجا ہوتے ہیں, بنواتا کون ہے یہ تھوڑا سا بتا دیں. نہیں یہ تو آپ بھی جانتے ہیں, نہیں آپ دو ٹوک بیٹھے ہیں, میں نے کہا پھر میں ڈاکٹر صاحب کی طرف جاؤں گا نا, پھر میں تب میں کوئکلی پوچھتا جا رہا ہوں آسانی کے لیے اپنی. یہ جو ہے میاں نواز شریف سے پوچھے تو زیادہ بہتر ہے. اچھا چلیں, میں نے کہا میں پوچھ لوں, میں نے کہا میں آپ سے پوچھ لوں ڈاکٹر صاحب. نواز شریف سے پوچھنا زیادہ بہتر. اچھا چلیں ٹھیک ہے, کون بنواتا ہے کون نہیں بنواتا سر, یہ ہمیں تو پتہ نہیں نا, کیونکہ ایک عام آدمی کو یہ پتا ہے کہ جی ٹی ایل پی کیوں فارمولیٹی, ان کو پتا تھا کہ جی کس ایشو کو بیس بنا کر, بھلے وہ ممتاز قادری والا ایشو ہو یا دیگر معاملات ہوں جن کو بیس بنا کر جی اٹھائے گئے. 38 سیٹس جو ہیں وہ اس طرح ڈس بیلنس ہوئی ہیں. سر میں بولتا رہتا نا, جب ہم بھی انالیسس دیتے تھے الیکشنز کی ٹرانسمیشن, اس وقت یہ بات کی جاتی تھی کہ شاید یہ سیٹ ایک لیں لیکن 100 سیٹس کو ڈسٹرب جو ہے وہ ضرور کریں گے. وہی آپ کی والی بات. ڈاکٹر صاحب سر یہ مجھے بتا دیجیے گا, ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی اب ساتھ ساتھ آپ چلنے کی باتیں کر رہے ہیں سر, میئر کراچی کے اختیارات کے اوپر پی ٹی آئی بھی آپ کے ہم آواز ہوتی ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ آگے جا کے بھی آپ بھرپور طریقے سے یہ کام کر سکیں, چونکہ اب بلدیاتی الیکشنز بھی آئیں گے, اس میں آپ کی کارکردگی پر سب سے زیادہ سوالات اٹھیں گے, اور بینیفیشری کہیں یہ لوگ نہ ہو جائیں سر پی ٹی آئی والے؟ سب سے پہلے تو میں آپ کی ایک بات پہ, آپ کی ایک بات سے ڈس ایگری کروں گا. آپ نے کہا کہ جی ہمیں کچھ نہیں پتا, ابھی مقتدر صاحب سے جو آپ سوال کر رہے تھے نا, جتنا آپ کو پتا ہے نا سر مجھے سچ میں نہیں پتا. چلیں اچھا, مقتدر صاحب والی بات جو ہے نا وہ آپ بتا دیں اگر آپ کو پتا چلتی ہے, بعد میں ہمیں پتا چلتی ہے. اچھا چلیں, میں تو یہ بولا تھا اگر آپ کو پتا ہے تو آپ بتا دیں, مجھے نہیں پتا. اچھا ٹھیک, کوئی ایشو نہیں. دیکھیں پی ٹی آئی کو اور اپنا فردوس صاحب کو اس بات کا بخوبی علم ہے, اور کئی دفعہ ان کے لیڈران بشمول عمران خان صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم کراچی کے اندر جو ہے با اختیار میئر لانا چاہتے ہیں. مطلب میئر جو ہوگا وہ با اختیار ہوگا اس کے پاس. ابھی آپ مجھے یہ بتائیں, موجودہ ہمارے جو میئر ہیں وسیم اختر صاحب, ان کے پاس لوگ پانی کی بات کرتے ہیں, سیوریج کی بات کرتے ہیں, آپ بولیں گے واٹر اینڈ سیوریج بورڈ ان کے پاس نہیں ہے, گورنمنٹ کے پاس ہے, ہمارے پاس نہیں ہے. وہ اپنا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا ڈپارٹمنٹ کو کچرا اٹھانے کا وہ ان کے پاس نہیں ہے.
तो आप फिर किस कारकर्दगी की उनसे उम्मीद रखते हैं? अच्छा, हमारी जो लेकिन जो 24 बिलियन के फंड्स हैं वो भी फिर उसके बेस पे भी कोई कारकर्दगी की बुनियाद में नहीं रखनी चाहिए। जो बेल आउट पैकेजेस अप टू सर्टेन लेवल कराची के लिए मिलते हैं, मुझे बताएं, देखिए शायद खाकान अब्बासी साहब ने जब हमने उनको वोट दिया था उन्होंने हमसे प्रॉमिस किया था कराची के लिए जी पैकेज देने का। गवर्नर साहब ने उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था मोहम्मद उसमें से जुबैर उनसे साहब ये पूछें कि कितनी रकम उन्होंने कराची पैकेज में दी अमली तौर पर। बयान देना बहुत अच्छी बात होती है और बहुत बड़े बड़े बयान आदमी दे देता है जज्बात में आकर, लेकिन जब उन चीजों पर अमल का वक्त आता है ना, सुने मेयर साहब के जो अंडर एग्जिस्टिंग डिपार्टमेंट्स हैं, हमारी क्या आपको लगता है उनके कबीले दुरुस्त हैं या वो दुरुस्त तरीके से काम कर रहे हैं शहर कराची में? हम पीपल्स पार्टी से यही कहते हैं कि अगर पीपल्स पार्टी से नहीं, मैं तो बात कर रहा हूँ अपनी भी, तो बंदा इस्लाह के लिए कोशिश करता है ना। जी, अगर एंटी इंक्रोचमेंट हमारे अंडर में है तो सर पूरा शहर जो है जो इंक्रोच्ड हुआ है इसके ऊपर कितनी कार्रवाई होती है? पीपल्स पार्टी वाले आपको कोशिश अब आप जब करेंगे ना, जब आपके पास वो डिपार्टमेंट होगा, आपको उसमें इस्लाह करने का इख्तियार हासिल होगा। आपको एग्जांपल दे दी ना सर, मेरी बात इस्लाह के लिए मैं आपकी इस्लाह के लिए बता दे रहा हूं। मेरी इस्लाह है, मुझे सिर्फ बता दें डायरेक्टर अपनी इस्लाह मुझे किस तरह मुझे सिर्फ इतना बता दें, एंटी इंक्रोचमेंट डिपार्टमेंट मेयर साहब के अंडर में है या नहीं है ना सर? देखिए उस पे कार्रवाई हुई या नहीं हुई है सर? आप चले मेरे साथ शहर कराची के जिस इलाके में बोले इंक्रोचमेंट की कोई भी इंक्रोचमेंट, एक ठेला, एक ठिया, एक पथारा जो है ना, बगैर पुलिस की मर्जी के नहीं लग सकता ना, कोई नहीं लगा सकता। ये बात तो सही है। वो बोल रहे हैं केएमसी की मर्जी के बगैर नहीं लग सकता। नहीं, केएमसी की मर्जी के बगैर नहीं, जो भत्ता आता है वो पुलिस लेके जाती है, सिर्फ पुलिस जाती है सर, पुलिस लेके जाती है। केएमसी के पास कोई भत्ता नहीं है। आप अगर देखें केएमसी कोई भत्ता लेती है तो आप बता देना, मैं किसी दिन उनको दिखा भी दूंगा। हाँ बिल्कुल, आप अभी दिखा दें। इलेक्शन लड़ गया वहां पर जो मैंने देखा है वो तो मेरे लिए तो बड़ा हैरानकुन है कि जो कुछ वहाँ पे हो रहा है और जिस तरह से उस इलाके को क्या हैरानकुन है सर? बहुत कुछ हैरानकुन है वहाँ, तो बहुत कुछ हैरानकुन, मतलब इस तरह के मामला आपको कोई पैसे भी लेते हैं? पानी से लेके ये तो कचरा उठाने से पुलिस वाले पैसे लेते हैं? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। बहरहाल देखिए, जब हकाइक से नजर छुपाना अलग बात है, इस वक्त के माहौल के अंदर अगर अभी इस जहन के साथ अगर ये, वो तो ग्राउंड रियलिटी बात कह रहा हूँ, ग्राउंड रियलिटी की बात कर रहा हूँ। आप बोल रहे हैं कि पैसे लिए जाते हैं, देखिए ना सर, ये चीजें हो रही हैं, पैसे लिए जाते हैं। ये अगर इस बात पे अलग प्रोग्राम कर लीजिएगा किसी वाली बात, और मैं आपको इसके बाद अलग अलग प्रोग्राम कर लीजिएगा। मैं समझ नहीं जा रहा चीज है तो आप मुझे बता दें, मैं आपको बताऊंगा। अभी तो आप हमारी पार्टनरशिप आ रहे हैं ना, पीपल्स पार्टी वाली पार्टनरशिप नहीं है, एमक्यू उसकी अभी भी नून लीग वाली पार्टनरशिप नहीं है, काफ लीग वाली पार्टनरशिप नहीं है, ये पार्टनरशिप है पीटीआई के साथ। ये बात ध्यान में रखें, निशानदेही करेंगे बिल्कुल। ठीक है, एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, मना कर रहे हैं आप, बिल्कुल निशानदेही ना करें ना। देखिए उसके हल के लिए भी जो है ना एक साथ निशानदेही ना कर, निशानदेही कर नहीं, वो बोलने से पुलिस वाले पैसे नहीं लेते हैं, सवाल ही पैसे लेती है पुलिस वाले सारे हाफिज जी हैं उसके अंदर। वो बोले पुलिस वाले, चलिए हम बड़े माइक्रो लेवल पे आ गए। जबानी नहीं कह रहा हूँ मैं, प्रूफ करके दिखाऊंगा। आप साबित करें ना, जबानी कह रहे हैं, अभी तो आप प्रूफ करें। एक ब्रेक, ये मैं भी ये देखना चाह रहा हूँ, एक ब्रेक की तरफ जा रहे हैं सर। ब्रेक के बाद जो है प्रोग्राम के बाद का सिलसिला जो वो इसे कंटिन्यू करेंगे। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। सर मुझे मुख्तार साहब ये बता दिएगा, आपने ब्रेक से काबिल देखा गो के ये नजरियाती इख्तलाफात अपनी जगह और जो प्रैक्टिकल रियलिटीज हैं, जो ग्राउंड पे रियलिटीज हैं, अशरफ कुरैशी साहब की उस पर अपनी राय हो सकती है, डॉक्टर साहब अपनी बात फरमा रहे थे कि जी उसमें पुलिस के मामला थी, ये बड़ी माइक्रो लेवल की चीज़ें हैं। मुझे बताएं कि ये जो डिफरेंसेस हैं थॉट में या दीगर इस तरह के मामला हैं, मैं फिर दोबारा आपसे पूछ रहा हूँ सर, वो 14 नशिस्तें शहर कराची की लेकर अपने साथ बैठे हुए हैं, क्या वो चाहेंगे भले इस शहर कराची के और दीगर सिंध के शहरी इलाकों के मसाइल हल हों, पूरे सिंध के लिए आवाज़ उठाएं, लेकिन क्या वो चाहेंगे कि वो MQM को मजबूत करें इस तरीके से सपोर्ट करके? देखिए बिल्कुल नहीं, मैं 2-3 बातें कहना चाहूँगा। फिर मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि उनके जितने 14 के 14 MNA आए हैं और जो उनके MP आए हैं वो तमाम के तमाम अर्बनाइज्ड हैं, तमाम के तमाम मिडिल क्लास के हैं। इनके भी तमाम लोग अर्बनाइज्ड हैं, मिडिल क्लास पे बड़े सवाल उठ जाते हैं। वो फिर आप करते हैं ना, वो फिर बहुत सारे लोग बोलते हैं नहीं इसमें ऐसे भी लोग हैं जो उस कॉन्स्टिट्यूंसी के थे ही नहीं, रहते डिफेंस में हैं, इलेक्शंस न्यू कराची, नॉर्थ नादाबाद या इन एरियाज कह सकते हैं उन्हें, लेकिन फिर भी आप मिडिल क्लास है, मिडिल क्लास कहता हूं। अगर उसके बाद कई 100 करोड़ पड़े हुए तो भी मिडिल क्लास आपका मिडिल क्लास अब सैलरीड है। नहीं सर, मैंने कहा चलिए अच्छी बात है, अर्बनाइज करिए, ठीक है सर। उसकी वजह से इनको एक चीज करना पड़ेगी, अगर सिंसियरिटी विद द फोकस जिसे कहते हैं ना कि फोकस्ड प्लान क्या होना चाहिए, वो फिर खींचातानी करें अपने लिए इख्तिदार के लिए, लेकिन ये जो बीच में एक टांग खींचना और रास्ते रोकना है वो ना करें, बल्कि फोकस शहर पर रखें और 3 प्रोग्राम ये कर लें अगर मिलकर।
ان میں ایک تو لوکل گورنمنٹ کی امپاورڈ، کل کو ان کی بن جائے یا ان کی بن جائے یہ سوچ کے، لیکن امپاورڈ لوکل گورنمنٹ جیسا کہ دنیا میں میگا سٹیز کی ہے. ٹھیک ہے، میئر کے انڈر میں آپ کے پاس، میئر کے انڈر میں پولیس بھی ہو، میئر کے انڈر میں ایم کیو ایم کے سوال سے ورژن بہت کلیئر ہے اور پی ٹی آئی بھی کافی حد تک یہی رائے جو ہے پولیس کی ریفارمز ہوں، لوکلائز پولیس ہو، جس کو کہ ہم کہتے ہیں کہ ہر کمیونٹی پولیسنگ والا کمیونٹی پولیسنگ کا کانسیپٹ آنا چاہیے. اور تیسرا یہ ہے کہ یہاں پر دوبارہ سے انڈسٹریلائزیشن کا پروسیس ہو، تاکہ وہ جو 18 سے 30 سال کا نوجوان ہے، پاکستان وہ بدنصیب ملک ہے کہ جس کے اندر تعلیم یافتہ نوجوان بے روزگار ہے. چلے ہم یہ نہیں کہہ سکتے پاکستان کو تو ہم نہیں کچھ کہیں گے، لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ جو ہمارے پالیسی میکرز ہیں ان کی پالیسی غالباً ایسی نہیں ہے کہ ہم ان کو یوٹیلائز نہیں کر پا رہے ایسے لوگوں کو. اس لیے آپ کو ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ ان 3 چیزوں کو فوکس کریں تو یہ شہر کا نقشہ بھی بدل جائے گا، شہر کا حلیہ بھی بدل جائے گا. میں بارہا آپ کے پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ 1992 میں جب بمبے کے اندر میئر کے انڈر میں پولیس کو دیا گیا تو انتہائی وہ بدامن شہر جو تھا تبدیل ہوا. نیو یارک 88 میں اس کو دیا گیا میئر کے انڈر میں پولیس کو، تو نیو یارک جیسا کہ جہاں پہ ڈکیتیاں اور ہر وقت جو ہے چھری سے لے کر لوگ پھرا کرتے تھے، وہ قدرے بہتر معاملات ہو گئے. ڈاکٹر صاحب سر مجھے یہ بتا دیجیے گا، بالکل کلوزنگ اسٹیٹمنٹ آپ کی طرف سے مجھے چاہیے. پی ٹی آئی بھرپور طریقے سے ٹھیک ہے، آپ لوگ ساتھ چلنا چاہ رہے ہیں، بھلے وہ زبردستی چلنا چاہ رہے ہیں یا مجبوری میں چلنا چاہ رہے ہیں، واٹس ایور اس کو کوئی بھی نام دے دیں. آپ کو لگتا ہے کہ اگر تھوڑی دیر کے لیے تصور کر لیا جائے کہ ٹھیک ہے آپ کے تحفظات الیکشن پر اپنی جگہ، لیکن یہ 4 سیٹیں جو ہیں جو کہ کم ہو کے 4 تک آ کے پہنچ گئی ہیں، آپ کی کارکردگی اب اس قابل ہے یا اب آپ اتنے انرجیٹک ہیں کہ اس شہر کو اس طرح ڈیلیور کر سکیں کہ نیکسٹ ٹائم اس 4 کو دوبارہ سے اسی پوزیشن پر لے جائیں جو کہ آپ دعویٰ کرتے رہیں کہ جی شہر کراچی کا 85% مینڈیٹ ہمارا رہا ہے؟ دیکھیں، میں سب سے پہلے ابھی جو مرتضیٰ صاحب نے ایک بات کی ہے لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے، امپاور، پولیس ریفارم، انڈسٹریلائزیشن، یہ وہی مطالبات ہیں جس کے لیے ہم پچھلے 30-35 سال سے آواز اٹھا رہے ہیں. جی ٹھیک ہے، یہ تمام وہی پوائنٹس ہیں جس کا ذکر ابھی انہوں نے کیا. اب جہاں تک بات ہے ہماری، تو ہم تو کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ یہ شہر برباد ہو یا یہ شہر کے اندر کوئی خانہ خراب، مطلب اس شہر کا بیڑا غرق ہو. ہم کل بھی اس شہر میں رہتے تھے، آج بھی اس شہر میں رہ رہے ہیں اور آئندہ آنے والے کل بھی اسی شہر میں رہیں گے. ہم نے اس شہر کو چھوڑ کے کہیں نہیں جانا. تو ہم کبھی نہیں چاہیے کہ اس شہر کے اندر کوئی ایسی بات ہو جس سے ہم یہاں کے رہنے والے جو مقامی لوگ ہیں ان کو کوئی نقصان پہنچے. آپ کا کیا سوال تھا؟ آپ میرا سوال بس یہ مجھے بتا دے گا کہ جی پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنی طرف اپنی اسٹرینتھ تو بنانے کی کوشش کرے گی کہ اپنی سیٹس اور بڑھائے. آپ کے پاس کیا پلان ہے کہ کراچی کو کس طرح سرو کریں گے کہ یہ جو لوگوں کے تحفظات ہیں وہ دور ہو سکیں، 4 سے کہیں اور کم کی طرف آپ نہ چلے جائیں خدا نخواستہ؟ نہیں، 4 سے ہم اور کم کی طرف نہیں جائیں گے. جو ہماری کراچی کی سیٹیں، خاص طور سے میں کراچی کی بات کرتا ہوں، کراچی کی جو ہماری سیٹیں وہ آج بھی میں یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ وہی سیٹیں کتنی ہیں، یہ جتنی ہماری کراچی کی سیٹیں آتی تھیں ہمارے پاس آتی تھیں کراچی کی. دیکھیں کراچی کی جو سیٹیں تھیں وہ 21 سیٹیں. اب جی چلے آپ 17 لے لیتے ہیں اسمبلی کے، یا 14 لے لیتے ہیں، وہی سیٹیں ہماری، وہی سیٹیں آپ بول رہے ہیں ابھی بھی 14 دعویٰ تو یہ مینڈیٹ آپ بول رہے ہیں چھینا گیا ہے. چھینا گیا، بالکل چھینا گیا، کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. چھینے گئے مینڈیٹ والے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے آپ کو کیا فائدہ؟ اس کا بھی جواب کوئی نہیں بتا دے گا. اس کا بھی جواب میں اس کا بھی جواب میں اس کا بھی کوئکلی جواب دے دوں نا. ایک سیکنڈ تاکہ یہ مینڈیٹ جس نے چھینا ہے، جس سے چھنوایا، جس کے ذریعے چھنوایا گیا، الیکشن کمیشن ذمہ دار ہے نا الیکشن کرانے کا. صاحب وہی ذمہ دار ہے. دیکھیں جب کوئی آدمی امپائر بنتا ہے، آؤٹ ہونے کا فیصلہ امپائر کرتا ہے نا، تو ان کو جتوا کے کیا فائدہ ملے گا؟ امپائر کے بینیفیشری آپ کے خیال میں الیکشن کمیشن ہے؟ بینیفیشری الیکشن کمیشن ہے یا نہیں؟ لیکن ہم تو الیکشن، ہم تو میں الٹیمیٹ یہ دیکھوں گا نا کہ جی مجھے نقصان اگر پہنچایا تو فائدہ کس کو دیا گیا؟ دیکھیں ابھی آپ یہاں پہ کوئی ایشو ہوگا تو میں آپ سے ہی رابطہ کروں گا نا، آپ ہی کو کہوں گا نا. میرے انٹینشنز کیا پتہ مجھے کسی اور نے کہا ہو کہ جی آپ جو ہے نا ڈاکٹر صاحب نہیں، تو پھر وہ آپ بتائیں گے نا، یہ تو نہیں بتائیں گے. اچھا تو آپ کو نہیں پتا، لیکن ایک ہوتا ہے نا کہ ایک بندے کے انٹینشن ضرور ہے کہ نہیں جی یار یہ فواز صاحب نے ڈائریکٹلی تو نہیں کیا. انہوں نے کہا ہے آپ کو یا انہوں نے کہا ہے؟ اچھا لیکن تو آپ دیں گے نا. تو مجھے کیا نہیں پتا ہوگا کہ ہم تو تینوں ایک ہی لائن پہ بیٹھے. 2013 کے الیکشن میں میں نے کہا کہ ہم نے اپنی جو انالائسس دیا تھا اس میں کہا تھا اپنی پارٹی کو 10 سیٹیں ہم لیں گے کراچی سے. اور 2018 کا جو الیکشن تھا K21 کا پروگرام میں میں گیا تھا 15 دن پہلے الیکشن سے پہلے. میں نے کہا ہم 13 سیٹیں لے رہے ہیں. ان کو احساس ہی نہیں تھا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے، عوام کیا کرنے جا رہی ہے. نہیں احساس تو سر بہت سارے آپ کو احساس نہیں تھا، ان کو نہیں تھا. میں آپ کو خود بتا رہا ہوں کئی ایسے کینڈیڈیٹس کو میں جانتا ہوں کینڈیڈیٹ کو جو کہ 10:30 بجے رات میں جب میری بات ہوتی ہے وہ کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے جتنے ووٹ ہمیں ملے تھے مل گئے، پھر 3:30 بجے رات میں کینڈیڈیٹ کو چھوڑیں. دیکھیں کینڈیڈیٹ کو چھوڑیں، کینڈیڈیٹ تو آتا ہے اور کوئی نیا بھی ہم لے کے جاتے ہیں، وہ الگ میٹر ہوتا ہے. لیکن جو ہماری نظر تھی اس میں
2013 के अंदर भी और 2018 में भी। इनका मुस्तकिल एक प्रॉब्लम ये है कि ये अपनी चीज को एनालाइज ही नहीं कर रहे थे, अच्छा, अपने ये नहीं मामला कर को रहे थे। देख ही नहीं रहे आपने थे। कर लिया हमने और किया आपने और अल्हम्दुलिल्लाह, और क्या है। अशरफ कुरैशी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। 2013 के इलेक्शन में तो जगह जगह पूरी जगहों पे वोट पड़े हुए थे, ठीक है, कचरे खानों में पड़े हुए अशरफ थे, हर कुरैशी जगह साहब, पड़े थे। इस दफा कहाँ है? बहुत बहुत शुक्रिया। इस प्रोग्राम में आपने अपना कीमती वक्त दिया। नहीं, इस बार भी पढ़े थे, केजरी के स्कूल से मिले हैं, बहुत सारी जगह। अच्छा ठीक है, डॉक्टर नदीम मकबूल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में आपने भी हमें ज्वाइन किया। और मुक्तदा साहब, आपको भी शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में आप हमारे साथ मौजूद रहे। प्रोग्राम दो टोक से फवाद अनवर को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।